यूनान वीज़ा हासिल करने के लिए जो कामयाबी का राज है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। जिस तरह हमारे वीज़े लगे और हमें उनमें कौन सी डॉक्यूमेंटेशन की जो वीज़ा लगने में मुआवन साबित हुई, इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रज़ाए इलाही चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सबको दुनिया और आखिरत में कामयाबी दे, और जो भी लोग जहाँ के लिए भी रोज़गार के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, अल्लाह पाक उनको कामयाबी दे। यूनान वीज़ा हासिल करना इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। वीज़ा लगने की जो रेशो है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक पहुँच चुकी है। 100 में से 6-7 वीज़े लग रहे हैं, बड़ी मुश्किल से लग रहे हैं, और बहुत सी गरीब आवाम का नुकसान हो रहा है। यहाँ से बड़ी मेहनत और मशक्क़त के बाद जो है वो वीज़ा पाकिस्तान जाता है, लेकिन वहाँ मेडिकल करवाने के बावजूद, इंटरव्यू में अच्छे तरीके से सवालात के जवाबात देने के बावजूद भी जो है वीज़ा जो है वो रिजेक्ट हो रहे हैं, और कसीर तादाद में हो रहे हैं। हमारे जिन बच्चों के वीज़े लगे उनमें हमने 3-4 चीज़ें जो हैं वो मेजर की, उनका ख्याल रखा, तो उस बिना पर भी ये चीज़ें मुआवन साबित हो सकती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि आपने जब अपना कच्चा मेडिकल करवा लिया, मेडिकली आप 100% श्योर हो गए कि मेरी जो बीमारी थी उसको मैंने दूर कर लिया और मैं मेडिकल में बिल्कुल पास हूँ, क्योंकि रिपोर्ट वगैरह तो आप देख नहीं सकते, जैसे ही रिपोर्ट आएगी वैसे ही पकड़ के आपने एम्बेसी में ले जानी है। तो इस मामले में आपने अच्छे तरीके से इसको चेक कर लेना है कि मेडिकली आप में कोई फॉल्ट ना हो। इसके बाद आपके डॉक्यूमेंटेशन में, पेपर्स में किसी किस्म का कोई फेक पेपर ना हो, कोई ऐसा पेपर मौजूद ना हो जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन ना हो। इसके बाद जो है आपने इंटरव्यू की तैयारी करनी है। इंटरव्यू की तैयारी में आपके लिए मुआवन है आपका कॉन्ट्रैक्ट लेटर। अगर आप अपने कॉन्ट्रैक्ट लेटर को अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, उसमें जितने भी घंटे लिखे हैं, मालिक का नाम लिखा है, उसमें मालिक की जितनी भी सिचुएशन के बारे में बताया गया है, कहाँ पे वो रहता है, किस जगह का काम है, क्या काम है, इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से आप तैयार करते हैं। इसके बाद एक मेजर प्रॉब्लम होती है एम्बेसी में, आपसे वो पूछते हैं कि आपका वीज़ा किसने भेजा। अमूमन हम लोग यही कहते हैं कि दोस्त ने भेजा, कज़न ने भेजा, वालिद साहब के दोस्त ने भेजा। इसी तरह के क्वेश्चंस होते हैं और इसी तरह के जवाबात होते हैं। हमने अपने बच्चों के जो वीज़े भेजे, हमारा लास्ट में जो वीज़ा अभी हाल ही में लगा है, 3 अगस्त को गालबन वीज़ा लगा था। उसमें जो डॉक्यूमेंटेशन की, वो क्योंकि मेरे अपने रिश्तेदार थे, और वीज़ा जो है उसमें हमने क्या किया कि मैंने यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंटेशन लगाए, क्योंकि 5 नंबर जब वो एम्बेसी आपको लगाती है तो वो कहती है कि आप ये साबित नहीं कर सके कि आपका वहाँ जाने का मकसद क्या है और वहाँ आपको कौन रखेगा, किस तरह, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं कि आपकी देखभाल कौन करेगा, आपका ख्याल कौन रखेगा, आप कहाँ रहेंगे, रिहाइश कैसी होगी। तो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने जब उनका वीज़ा जो है वो हमने अप्लाई किया पाकिस्तान में, तमाम डॉक्यूमेंटेशन करने के बाद, तो हमने वहाँ पे उनके पेपर्स के साथ मैंने अपने पेपर लगाए, जिसमें मैंने अपना यहाँ का जो कार्ड है, रेजिडेंस कार्ड है, वो लगाया, उसमें पासपोर्ट लगाया, यहाँ पे अपना आईडी कार्ड वहाँ का लगाया, और क्योंकि वो हमारे रिश्तेदार थे तो इस रिश्तेदारी को साबित करने के लिए फिर मैंने वहाँ अपना जो निकाहनामा वगैरह है उसको भी ग्रीक लैंग्वेज में ट्रांसफ़र करके वो भी लगाया। तो उससे ये काफ़ी मुआवनत बनी कि उनका वीज़ा जो है वो लग गया, और जिस दिन उनका वीज़ा लगा गालबन 55 अफराद थे, जिनमें से 3 वीज़े लगे थे और 1 वीज़ा उनकी भी था। तो इसलिए हम अक्सर ये कह देते हैं कि भाई नहीं जी, हम उनको नहीं बताना। हमारे आज तक यही रहा है कि क्योंकि ग्रीस एम्बेसी कभी भी आपको ये समझने में कामयाब होने ही नहीं देती कि इंटरव्यू में वो आपसे क्या चाहते हैं। हम अमूमन तैयारी करते हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि जिसका यहाँ पे बाप भी है वो भी कहता है कि नहीं जी, कहना किसी दोस्त ने वीज़ा भेजा है। लेकिन मेरे ख़्याल में जब आप अपने साथ अच्छी उसके साथ डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, बताते हैं कि ये जो बच्चा है ये हमारा है, और ये मैं इसके यहाँ रह रहा हूँ, इतने अरसे दराज से रह रहा हूँ, और मैं अपने पेपर साथ में वहाँ पे शो करवाता हूँ, तो उसके फ़ाइल का ये एक प्लस पॉइंट है। इससे वीज़ा लगने के चांसेस जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए अगर आपका कोई रिश्तेदार यहाँ पे है और उसने आपका वीज़ा भेजा है, या जिस मालिक के पास आपने जाना है वो उसके पास काम करता है, तो बेहतर है कि आप उसकी डॉक्यूमेंटेशन भी साथ करें और बताएं कि ये बंदा जो है ये आपको वहाँ
ان تمام چیزوں میں معاون ثابت ہوگا، تو یہ آپ کے لیے ایک پلس پوائنٹ ہوگا۔ اس کا ایک دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جب وہ آپ سے پوچھیں گے کہ ہاں بھائی آپ تو یونانی زبان جانتے نہیں ہیں، تو اپنے مالک کے ساتھ کیسے بات کریں گے، تو یہی اس بچے نے بھی یہی بتایا کہ یہ میرے جو ہیں وہ بہنوئی ہیں وہاں پہ، وہ جو ہیں مجھے سمجھائیں گے، مالک سے بات کریں گے، جب تک مجھے زبان نہیں آتی وہ ہمارے درمیان معاون ثابت ہوں گے۔ تو یہ اس مسئلے کا بھی حل نکل آتا ہے جب آپ اس طرح کی ڈاکومنٹیشن ساتھ کریں گے اور ساتھ میں لوگوں کو ان کو یہ بتائیں گے کہ یہ ہمارے ساتھ معاون ثابت ہوں گے۔ اسی کے بعد ایک اور کویسچن جو میجر پوچھ رہے ہیں اس وقت کہ آپ عبادت کہاں کریں گے، تو یہ ڈاکومنٹیشن آپ کو یہ بھی فائدہ دے گی کہ کیونکہ میرے وہ دوست، احباس، کزن، والد، باپ، بیٹا جو بھی یونان میں آپ کے ہیں جن کے ڈاکومنٹیشن آپ نے ساتھ لگائے ہیں، تو آپ بتائیں گے کہ یہ بھی وہاں اسی کے ساتھ ہوتے ہیں، تو یہ جو ہے اس لیے معاون ثابت ہوں گے کہ یہ جہاں نماز پڑھتے ہیں ہم بھی وہاں پڑھ لیں گے۔ لیکن یہ خیال رکھیے گا کہ یہ نہ ہو کہ ویزا آپ کا نکلا ہے مثال کے طور پر اسلام آباد کا یا کراچی کا، تو ڈاکومنٹیشن آپ ساتھ میں سیالکوٹ کی لگا دیں، تو ایسے نہیں ہوگا۔ جس علاقے سے ویزا نکلا ہے، جس بندے کے ڈاکومنٹ آپ نے ساتھ لگانے ہیں وہ اسی علاقے سے ہو تاکہ ان کو پتہ ہو کہ یہ بھی وہاں رہتا ہے۔ اگر آپ ڈاکومنٹیشن کہیں اور کے لگائیں گے تو وہ مسئلہ بھی بن سکتا ہے۔ تو یہ ایک دو چیزیں جو ہیں یہ آپ کو یونان کا ویزا لگوانے میں معاون ثابت ہو سکتی ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ 100% لگ جائے گا، لیکن ان کا رزلٹ کیونکہ سامنے آیا ہے اور یہ چیزیں آپ کے لیے معاون ثابت ہو سکتی ہیں انشاءاللہ عز و جل۔ ہمیں امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو، یہ چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گی اور آگے چل کے آپ کی مدد کریں گی۔ اگر آپ کو کوئی اور بھی مزید کویسچن آپ کے ذہن میں آتا ہے تو آپ ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے سوال چھوڑ سکتے ہیں، ویڈیو کے نیچے کمنٹ چھوڑ سکتے ہیں، اور ہماری یہ کوشش ہوگی انشاءاللہ عز و جل ہم آپ کو اس بارے میں آگاہ کریں۔ باقی یونان کے ویزے سے ریلیٹڈ، شرعی مسائل سے ریلیٹڈ، دینی بھی آپ کا کوئی سوال ہو سکتا ہے، اس سے ریلیٹڈ بھی آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں، جہاں تک ممکن ہوا آپ کو جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ اینڈ پہ میں یہی کہوں گا کہ اللہ پاک سے دعا کرتے رہا کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا انٹرویو ہی آپ کو کامیاب کرے، آپ کی تیاری ہی آپ کو کامیاب کرے، یہ نہیں ہے۔ آپ کی کامیابی اور ہر انسان کی، دنیا کی ہر چیز کی کامیابی کا راز اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ کس نے کامیاب ہونا ہے، کس نے ناکام ہونا ہے۔ تو اس لیے اپنے تعلق کو اپنے رب کے ساتھ مضبوط رکھیں۔ جب تک آپ کا تعلق اپنے رب کے ساتھ مضبوط رہے گا، دنیا اور آخرت میں آپ کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اور اس کا ایک بہترین طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ آپ اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھی اپنا رابطہ مضبوط کریں۔ انشاءاللہ جب آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تو وہ دن دور نہیں ہے کہ آپ کے لیے اللہ کی طرف سے آسانیاں پیدا ہوں گی اور آپ کی کامیابی جو ہے وہ آپ کے قدم چومے گی۔ آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ تو اللہ پاک سے دعا کرتے رہا کریں، اپنے والدین کی دعائیں لیں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ کے فضل و کرم سے آپ ہر جگہ پہ کامیاب ہوں گے، اور ہمیشہ یہ نیت رکھا کریں کہ انشاءاللہ ہم رزق حلال کمائیں گے اور رزق حلال کھلائیں گے۔ رزق حلال کی برکت سے بھی آپ کے کام جو ہیں وہ ہو جائیں گے۔ یونان کے ویزے سے ریلیٹڈ بہت سی ویڈیو چینل پہ موجود ہیں جس سے آپ اچھے طریقے سے اپنے انٹرویو کی تیاری کر سکتے ہیں، جس سے آپ انٹرویو میں پوچھے جانے والے سوالات ہیں ان کے جوابات دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کون سے ڈاکومنٹ چاہیے، کس طرح ڈاکومنٹیشن کرنی ہے، کس طرح اپنی فائل تیار کرنی ہے، یہ تمام چیزیں آپ کو انشاءاللہ عز و جل رضائے الہی چینل سے ملیں گی، اور جو بھی بات ہوگی انشاءاللہ عز و جل تھینٹک ہوگی، مضبوط ہوگی، اور اس میں آپ کے لیے انشاءاللہ فائدہ ہی ہوگا۔ اور اصل بات یہ ہے کہ اس میں آپ کے لیے دنیا کا بھی فائدہ ہوگا اور آخرت کا بھی۔ اپنا ڈیروں خیال رکھا کریں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہا کریں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔